अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको इमाम अहमद रज़ा बरेलवी के शजरा नसब के बारे में तफसील से बताएंगे। इनके आबाओ अजदाद कौन थे और इनका मुगलों से क्या ताल्लुक था। आजकल जुमा और ईदैन का जो खुतबा पढ़ा जाता है वो किसने लिखा है, यही सब मौज़ूआत वीडियो का मौजू हैं। चलते हैं वीडियो की तरफ। सिलसिला नसब यूँ है, इमाम अहमद रज़ा बिन मौलाना नकी अली खां बिन मौलाना रज़ा अली खां बिन कासिम अली खां बिन मोहम्मद आज़म खां बिन सादत यार खां बिन सईदुल्लाह खान वली अहद, रियासत कंधार अफगानिस्तान। आपके अजदाद में सईदुल्लाह खान शुजाअत जंग बहादुर पहले शख्स हैं जो कंधार से तर्क वतन करके सुल्तान नादिर शाह के हमरा हिंदुस्तान आए और लाहौर के शीश महल में क़याम फरमाया। अल्लामा हसनैन रज़ा खान लिखते हैं कि ये रवायत उस ख़ानदान में सलफ़ से चली आ रही है कि इस ख़ानदान के मवरिस आला कंधार के ख़ानदान से थे। शहज़ादा सईदुल्लाह खान साहिब वली अहद हुकूमत कंधार की वालदा का इंतकाल हो चुका था। सौतेली माँ का दौरा हुआ तो इन्होंने अपने बेटे के लिए वली अहदी की जगह हासिल करने के सिलसिले में इन बाप बेटों में इतना निफाक करवा दिया कि शहज़ादा सईदुल्लाह खान साहिब तर्क वतन पर मजबूर हो गए। इनके चंद दोस्तों ने भी इस तर्क वतन में इनका साथ दिया। ये सारी जमात कंधार से लाहौर आ गई। लाहौर के गवर्नर ने दरबार दहली को इतला दी कि कंधार के एक शहजादे साहब किसी कशीदगी की वजह से तर्क वतन करके लाहौर आ गए हैं। इसके जवाब में इनकी मेहमान नवाजी का हुक्म हुआ और लाहौर का शीश महल इनको रहायश के लिए अता हुआ, जो आज भी मौजूद है। इनकी शाही मेहमान नवाजी होने लगी। इन्हें अपने मुस्तकबिल के लिए कुछ करना ज़रूरी था। वो जल्दी ही दहली आ गए। यहाँ इनकी बड़ी इज्जत व वक़्त हुई। चंद ही दिनों में वो फौज के किसी बड़े अहदे पर मुमताज़ हो गए और इनके साथियों को भी फौज में मुनासिब जगह मिल गई। ये मनसब इनकी फितरत के बहुत मुनासिब था। जब रहील गंड में कुछ बगावत के आसार नमूदार हुए तो बागियों की सरकोबी इनके सुपुर्द हुई। बगावत खत्म होने के बाद इनको रोहिल गंज के सदर मकाम बरेलवी में क़याम करने और अमन रखने का हुक्म हो गया। यहाँ इन्हें सूबेदार बना दिया गया, जो गवर्नर के मुतरादिफ है। इस जिला में इनको एक जागीर अता हुई जो 1857 में जब्त होकर जिला रामपुर में शामिल कर दी गई। बरेलवी की सकूनत इसलिए मुस्तकिल हो गई कि इसी दौर में कोहिस्तान के कुछ पठान खानदान यहाँ आकर आबाद हो गए थे। इनके लिए इनका जवार बड़ा खुशगवार था, इस वास्ते कि इनसे बूए वतन आती थी। सईदुल्लाह खान साहब कोशिश हजारी अहदा भी मिला था और शुजाअत जंग आपको खिताब दिया गया था। आपने आखिरी उम्र में मुलाजमत से रिटायरमेंट इख्तियार कर ली थी। बकिया ज़माना दहली में गुजारा और जिस मैदान में आपका क़याम था वहीं दफन हुए। बाद को लोगों ने इस मैदान को कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया, जो आज भी महल्ला ममारान बरेलवी में मौजूद है और इसी मुनासबत से इसको शहजादे का तकिया कहा जाता है। आपके बाद आपके साहबजादे सादत यार खान ने काफ़ी शोहरत पाई, बल्कि वालिद माजिद की हयात ही में अपनी अमानतदारी और दयानतदारी शऊरी की वजह से हुकूमत दहली के वजीर मौलियात हो गए। शाही हुकूमत की तरफ से आपको बदायूं के मुतअद्दिद मौज़ूआत भी जागीर में मिली थी। मौलाना हसनैन रज़ा खान तहरीर फरमाते हैं, इन्होंने दहली में अपनी वजारत की दो निशानियाँ छोड़ी, बाजार सादत गंज और सादत खान नहर। नामालूम हवादिस रोजगार के दस्ते सुतम से इनमें से कोई निशानी बची है या नहीं। इनकी मोहर वजारत भी इस खानदान में मेरी जवानी तक मौजूद रही। आपके 3 साहबजादे थे, मोहम्मद आज़म खान, मोहम्मद मुअज़्ज़म खान, मोहम्मद मुकरम खान। मोहम्मद आज़म खान आपके बड़े साहबजादे थे। सल्तनत मुगलिया की वजारत आला के ओहदे पर फायज हुए। कुछ दिन इस ओहदे पर फायज रहने के बाद सल्तनत की जिम्मेदारियों से पीछे हो गए। आपने दुनिया छोड़कर इबादत रियासत में हमा वक्त मशगूलियत इख्तियार कर ली। आप भी बरेली महल्ला मामरान में इकामत गुजार रहे। आपके साहबजादे हाफिज कासिम अली खान जो हर जुमरात को सलाम के लिए हाजिर होते और नकद रकम पेश करते,
ایک مرتبہ جاڑے کے موسم میں جب آپ حاضر ہوئے تو آپ ایک الاؤ کے پاس تشریف فرما ہیں۔ اس موسم سرما میں کوئی سردی کا لباس جسم پر نہ دیکھ کر اپنا بیش بہا قیمتی دوشالہ اتار کر والد ماجد کو اڑا دیا۔ حضرت موصوف نے نہایت بے فکری سے اسے اتار کر آگ کے الاؤ میں ڈال دیا۔ صاحبزادے نے جب یہ دیکھا تو خیال پیدا ہوا کہ کاش اسے کسی اور کو دے دیتا تو اس کے کام آتا۔ آپ کے دل میں یہ وسوسہ آنا تھا کہ حضرت نے اس آگ کے دھرے سے دوشالہ کھینچ کر پھینک دیا اور فرمایا، فقیر کے ہاں ڈھکر پھکر کا معاملہ نہیں، لے اپنا دوشالہ۔ دیکھا تو اس دوشالے پر آگ کا کچھ اثر نہیں تھا۔ حافظ کاظم علی خان شہر بدایوں کے تحصیلدار تھے اور یہ عہدہ آج کے زمانے کی کلرک کے برابر تھا۔ 200 سواروں کی بٹالین آپ کی خدمت میں رہا کرتی تھی۔ آپ کو سلطنت مغلیہ کی طرف سے 8 گاؤں جاگیر میں پیش کیے گئے تھے۔ سیرت اعلیٰ حضرت میں ہے، حافظ کاظم علی خان کے دور میں مغلیہ حکومت کا زوال شروع ہو گیا تھا۔ ہر طرف بغاوتوں کا شور اور ہر صوبے میں آزادی و خود مختاری کا زور ہو رہا تھا۔ اس وقت جب کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی تو حافظ کاظم دہلی سے لکھنؤ آ گئے۔ ادھر انگریزوں کا زور بڑھ رہا تھا اور حکومت میں تعطل پیدا ہو گیا تھا۔ عہد کی سلطنت میں بھی کارہائے نامایاں سر انجام دیے۔ ان کو بھی یہاں دربار عہد سے ایک جاگیر عطا ہوئی جو ہم لوگوں تک باقی رہی، اور 1954 میں جب کانگریس نے دہی جائیدادیں ضبط کی تو ہماری معافی بھی ضبط میں آ گئی۔ مولانا ظفر الدین لکھتے ہیں کہ آپ اس جدوجہد میں تھے کہ سلطنت مغلیہ اور انگریزوں میں جو کچھ مناقشات تھے اس کا تصفیہ ہو جائے۔ چنانچہ اسی تصفیے کے لیے آپ کولکتہ تشریف لے گئے تھے۔ مولانا رضا علی خان آپ کے بڑے صاحبزادے ہیں اور اعلیٰ حضرت کے دادا۔ آپ کی ولادت 1224 میں ہوئی۔ شہر ٹونک میں مولوی خلیل الرحمن سے علوم درسیہ حاصل کیے۔ 22 سال کی عمر میں 1247 سند فراغت حاصل کی۔ اپنے زمانے میں فقہ و تصوف میں شہرت خاص تھی۔ مولانا حسنین صاحب لکھتے ہیں کہ یہ پہلے شخص ہیں جو اس خاندان میں دولت علم و دین لائے، اور علم دین کی تکمیل کے بعد انہوں نے سب سے پہلے مسند افتاء کو رونق بخشی۔ تو اس خاندان کے ہاتھ سے تلوار چھوٹی اور تلوار کی جگہ قلم نے لے لی۔ اب اس خاندان کا رخ ملک کی حفاظت سے دین کی حمایت کی طرف ہو گیا۔ وہ اپنے دور میں مرجع فتاوی رہے۔ انہوں نے جمعے کے خطبے اور عیدین کے خطبے لکھے جو آج کل خطبے علمی کے نام سے ملک بھر میں رائج ہیں۔ یہ ناقابل انکار حقیقت ہے کہ اس خاندان کے مورث اعلیٰ وہ مولانا رضا علی خان صاحب کے ہی تصنیف کردہ ہیں، اور کم و بیش 1 صدی سے سارے ہندوستان کے طول و عرض میں جمعہ عیدین کو پڑھے جاتے ہیں، اور ہر مخالف موافق انہیں پڑھتا ہے۔ ان کو شہرت سے انتہائی نفرت تھی، اس لیے انہوں نے خطبے اپنے شاگرد مولانا علمی کو دے دیے۔ مولانا علمی نے خود بھی اس طرف اشارہ کیا ہے۔ البتہ خطبہ علمی میں اشعار مولانا علمی کے ہیں، اور مولانا رضا علی خان صاحب مرجع فتاوی بھی رہے۔ خطبہ علمی کو رب العزت نے شان و قبولیت عطا فرمائی کہ آج تک کوئی خطبہ اس کی جگہ نہ لے سکا۔ اس دور میں بہت سے خطبے لکھے گئے، عمدہ کر کے چھاپے گئے، کوشش سے رائج کیے گئے، مگر وہ قبول عام کسی کو آج تک نصیب نہ ہوا، اور نہ آئندہ کسی کو